अस्सलामुअलैकुम सामीन मोहतरम, जानकारी इंफॉर्मेटिव में आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन मोहतरम, पाकिस्तान तुर्कों के करीब और अरबों से दूर होता चला जा रहा है, जबकि पाकिस्तान के बहुत से माशी मामलात अरबों के साथ वाबस्ता हैं। लगभग पाकिस्तान के 40 लाख लोग असूल रिज़्क़ के लिए UAE और सऊदी अरब में मुकीम हैं, यानी माशी एतबार से पाकिस्तान और अरब ममालिक एक दूसरे से जुड़े हैं, मगर अब शायद ये ज्यादा अरसे तक नहीं चल पाएगा। यही टॉपिक आज हमारा मौजूए बहस होगा। लेकिन वीडियो के आगाज से कबल अगर आप हमारे चैनल जानकारी इंफॉर्मेटिव पर नए हैं तो हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन पे जाकर घंटी के बटन को क्लिक कीजिए ताकि हमारी हर आने वाली लेटेस्ट अपडेट आप तक बआसानी पहुंचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, अरबों की जो तेल की दौलत है वो अब शायद उनके काम नहीं आने वाली और अरबों की पॉलिसियां भी तब्दील हो रही हैं। तो पाकिस्तान और पाकिस्तानी अवाम को मुतबादिल रास्ता इख्तियार करना होगा। असूल रिज़्क़ के लिए कुछ और नया सोचना होगा। बहुत से लोग अरब ममालिक में काम करते हैं, लेकिन और बहुत से लोगों को और रास्ते तलाश करना होंगे। अरबों की जगह तुर्कों के साथ पाकिस्तान की मोहब्बत का बढ़ जाना, इसकी भी कुछ वजूहात हैं जो हम आपसे शेयर करते हैं। हम यहाँ कुछ मिसालें आपके साथ शेयर करेंगे ताकि बात को समझने में आसानी हो कि पाकिस्तान तुर्कों के करीब जा रहा है और अरबों से दूर होता चला जा रहा है। आइए सबसे पहले सकाफती एतबार से बात करते हैं। जैसे कि हमारे बहुत से नाजरीन को इल्म है कि हमारे यहाँ तुर्की ड्रामास बहुत शौक से देखे जा रहे हैं, जिनमें बहुत से ड्रामे ऑनलाइन देखे जा रहे हैं। यानी जो ऑनलाइन स्टडी है, इसके मुताबिक हमारे नाजरीन को ये इल्म हो जाएगा कि लोगों ने तुर्की ड्रामा अर्तुगरुल गाजी कितनी लाख या कितने हजार मर्तबा देखा। यानी अगर कोई शख्स इस ड्रामे की 10 किस्तें देखता है या 20 किस्तें देखता है तो वो 10 या 20 बार इसको क्लिक करता है। तो इस तरह ये जितनी बार देखा जाता है तो उतनी बार इनके नंबर्स में इजाफा होता है। यानी अगर आप हर मुल्क का डाटा कलेक्ट करें तो आपको अंदाजा होगा कि किन ममालिक में अर्तुगरुल गाजी ड्रामा ज्यादा देखा गया और तुर्कों से कौन सा मुल्क ज्यादा प्यार करता है। इससे मुतल्लिक भी आपको जानकारी हासिल होगी। तुर्कों से प्यार करने वाले ममालिक में पाकिस्तान का कौन सा नंबर है, इस पर भी बात करते हैं। नाज़रीन मोहतरम, पाकिस्तान की तुर्क मुल्क के साथ मोहब्बत बढ़ने की क्या वजह है और पाकिस्तान में तुर्की ड्रामे क्यों देखे जा रहे हैं, इससे मुतल्लिक भी आपको बताते हैं। तुर्की ड्रामे का कंटेंट इस्लामी इक़्तिदार के बहुत करीब है और प्रोडक्शन क्वालिटी भी अच्छी होने के साथ साथ पाकिस्तानी वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से अवाम को ये हिदायत की गई कि वो ये ड्रामा देखें। तो फिर लोगों में इस ड्रामे की मकबूलियत बढ़ती चली गई। सोशल मीडिया पर इमरान खान की फॉलोअर्स की तादाद बहुत ज्यादा है, लोग उनकी बात भी मानते हैं। यूथ की एक बहुत बड़ी तादाद वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ जुड़ी है, जिसकी वजह से एक बहुत बड़ी तादाद ने इस ड्रामे की व्यूअरशिप में इजाफा किया। खिलाफत और इस्लाम से मुंसलिक तुर्की ड्रामे जो पाकिस्तान में देखे जा रहे हैं, उनकी तादाद 10 के करीब। ये ड्रामे किस हद तक पाकिस्तान में देखे जा रहे हैं, आइए इनका कंपैरिजन करते हैं। टॉप 5 ममालिक हैं जिनमें इन ड्रामों की मकबूलियत बहुत ज्यादा है। तुर्की ड्रामा अब्दुल हमीद जो खलीफा पर बनाया गया है, जिसने लोगों में बहुत मकबूलियत समेटी। इस ड्रामे में एक सीन दिखाया गया जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की जा रही थी। ये जो वाकया दिखाया गया है, ये एक सच्चा वाकया है कि किस तरह अब्दुल हमीद ने धमकी भिजवाई और फिर किस तरह यूरोपीय ममालिक को रोका और किस तरह शुक्राने के नफल अदा किए गए। एक ड्रामे का और सीन भी है जब एक शख्स ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा, जिसमें उस शख्स को हुक्म दिया गया अब्दुल हमीद के पास जाओ और उसे ये निशानी बताओ, वो तुम्हारी माली मदद करेगा। यानी इस तरह के इस ड्रामे में बहुत खूबसूरत सीन है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और इस्लाम से अकीदत इस ड्रामे में कूट कूट कर भरी हुई है। ये ड्रामा दुनिया भर में जिस मुल्क में सबसे ज्यादा देखा गया वो पाकिस्तान है। 4 करोड़ 25 लाख मरतबा इस ड्रामे को क्लिक किया गया, यानी 4 करोड़ 25 लाख मरतबा पाकिस्तानियों ने इस ड्रामे को देखा। इसके बाद जो दूसरा मुल्क है जहाँ ये ड्रामा सबसे ज्यादा देखा गया वो तुर्की है, जहाँ 4 करोड़ 1,25,000 मरतबा ये ड्रामा देखा गया। इसके बाद तीसरे नंबर पर भारत है, जहाँ ये ड्रामा सबसे ज्यादा देखा गया, क्योंकि भारत में मुसलमानों की तादाद बहुत ज्यादा है। भारत में 2 करोड़ 50 लाख मरतबा लोगों ने इस ड्रामे को देखा। इसके बाद मकबूजा कश्मीर में 98 लाख लोगों ने अब्दुल हमीद ड्रामा देखा।
اس کے بعد انڈونیشیا میں 85,50,000 لوگوں نے عبدل حمید ڈرامہ دیکھا۔ ترکی کا ایک اور ڈرامہ یونس ایمرے ہے جو ابھی شروع ہوا ہے، جو ترکی میں 31 لاکھ مرتبہ دیکھا گیا اور پاکستان میں 16 لاکھ مرتبہ، جبکہ بھارت میں 5 لاکھ مرتبہ اور بنگلہ دیش میں 4 لاکھ مرتبہ اور آذربائیجان میں 3,20,000 مرتبہ یہ ڈرامہ دیکھا گیا۔ اب بات کرتے ہیں ترکی کے دو مشہور ترین ڈرامے ارطغرل غازی اور کرلس عثمان سے متعلق، جو خلافت عثمانیہ سے متعلق ہے۔ کرلس عثمان ڈرامہ کس ملک میں سب سے زیادہ دیکھا گیا پر بات کرتے ہیں۔ پاکستان میں 8 کروڑ 10 لاکھ مرتبہ اس ڈرامے کو کلک کیا گیا۔ اس کے بعد بھارت میں 5 کروڑ 25 لاکھ مرتبہ اس ڈرامے کو دیکھا گیا۔ ترکی میں 4 کروڑ 15 لاکھ مرتبہ اس ڈرامے کو سوشل میڈیا پر دیکھا گیا، اور چوتھے نمبر پر یمن ہے جہاں یہ ڈرامہ 3 کروڑ 31 لاکھ مرتبہ دیکھا گیا۔ اس کے بعد مقبوضہ کشمیر جہاں اس ڈرامے کو 2 کروڑ 70 لاکھ مرتبہ دیکھا گیا۔ نمبر 1 ارطغرل غازی جو ڈرامہ ہے جسے وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے ریکمینڈ کیا گیا تھا، یہ ڈرامہ پاکستان میں 21 کروڑ مرتبہ دیکھا گیا، جبکہ بھارت میں 12 کروڑ 50 لاکھ مرتبہ اس ڈرامے کو دیکھا گیا۔ ترکی میں 11 کروڑ 50 لاکھ مرتبہ یہ ڈرامہ دیکھا گیا، جبکہ یمن چوتھے نمبر پر ہے جہاں یہ ڈرامہ 2 کروڑ 10 لاکھ مرتبہ دیکھا گیا، اور 5ویں نمبر پر مقبوضہ کشمیر ہے جہاں 5 کروڑ 7 لاکھ مرتبہ اس ڈرامے کو دیکھا گیا۔ اس ڈرامے کی مقبولیت کی وجہ دین سے قربت ہے، یعنی جو دین کی بات کرے گا، اسلام کی سربلندی اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس کی حفاظت کی بات کرے گا، پاکستان اس کے قریب ہو جائے گا، کیونکہ پاکستان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نعرے پر بنایا گیا تھا، اور اسلامی جمہوریہ پاکستان اس کا نام ہے جہاں لوگ اسلام سے محبت کرتے ہیں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس کی حفاظت پر اپنی جان دینے سے بھی دریغ نہیں کرتے۔ حالانکہ ہم بھٹکے ہوئے ہیں، جھوٹ بھی بولتے ہیں، یعنی ہمارے اندر بہت سی خامیاں ہیں، لیکن ہماری سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ ہم نبی آخر الزمان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس پر سمجھوتا نہیں کرتے، اور ہم اسلام سے محبت کرنے والے ہیں۔ اگر ہم اس پر عمل نہ بھی کریں تب بھی اسلام سے ہماری بے انتہا عقیدت ہے۔ جو بھی اسلام کے لیے لڑتا ہے پاکستانی عوام اس کے ساتھ ہوتی ہے۔ اس کا اس بات سے بھی اندازہ لگایا جا سکتا ہے، جب شاہ فیصل مسلمانوں کے ساتھ کھڑے تھے اور فلسطین کے لیے لڑ رہے تھے، تب بہت سے مسلم ممالک نے مل کر اسرائیل کے ساتھ جنگ کی تھی، تو پاکستان کئی دہائیوں تک مسلمانوں کے ساتھ کھڑا رہا۔ پاکستان کرنل قذافی کے ساتھ بھی کھڑا رہا، اور پاکستان صدام حسین کے ساتھ بھی کھڑا رہا، جبکہ وہ ایک ڈکٹیٹر تھا۔ پاکستان ہر اس مسلمان ملک اور مسلمان لیڈر کے ساتھ ہوتا ہے جو فلسطینیوں کی بات کرتے ہیں، جو برما اور کشمیر کے مسلمانوں کی بات کرتے ہیں، اسلام کی سربلندی کی بات کرتے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس کی حفاظت کی بات کرتے ہیں۔ تو پاکستان ان ممالک اور ان لیڈروں کے ساتھ کھڑے ہونے والوں میں صفحہ اول پر ہوگا، جبکہ عربوں نے یہ اقدار چھوڑ دیے اور ترکوں نے انہیں تھام لیا، جبکہ وہ سیکولر تھے جو بہت عجیب صورتحال سے نکل کر اس طرف آئے، اور طیب اردگان بھی 2023 کی تیاریوں میں مشغول ہیں۔ ان کا ایسا کہنا ہے کہ 2023 میں ترکی ویسا نہیں رہے گا جیسا اب ہے، یعنی جو معاہدہ لافزان ہوا تھا اس کے 2023 میں 100 سال مکمل ہونے جا رہے ہیں، جس کے بعد وہ ترکی کو ایک نئی شکل میں ڈھال دیں گے، جس کی وہ تیاریاں کر رہے ہیں، جس کے لیے نہ صرف انہوں نے ایک لیڈر کا رول ادا کیا بلکہ ایسے ڈرامے بنائے جس سے انہیں پوری دنیا کے مسلمانوں کی حمایت حاصل ہوئی۔ ترکی کے ایسے کئی ڈرامے ہیں جو UAE اور سعودی عرب میں دیکھے جاتے ہیں، اور سعودی عرب اور UAE کے لوگوں کے دلوں میں ترکی کے لیے خاصی محبت ہے، جبکہ ان ممالک کے حکمران ایک دوسرے سے نفرت کرتے ہیں۔ ٹاپ 10 ممالک جو ترکی سے محبت کرتے ہیں ان میں نمبر 10 جاپان، نمبر 9 اربگستان، نمبر 8 قازقستان، نمبر 7 کرغزستان، نمبر 6 انڈونیشیا، نمبر 5 ایران، نمبر 4 ملیشیا، نمبر 3 قطر، اور نمبر 2 پاکستان، جبکہ نمبر 1 پہ آذربائیجان ہے، کیونکہ آذربائیجان اور ترکی کا ایک خاص تعلق ہے۔ یعنی آپ کو آذربائیجان میں آذربائیجان کے علاوہ جس ملک کا جھنڈا سب سے زیادہ دیکھنے کو ملے گا وہ ترکی ہے، اور اس کے بعد تیسرے نمبر پر جو جھنڈا آپ کو دیکھنے کو ملے گا وہ پاکستان کا ہو، کیونکہ ترکی نے بھی آذربائیجان کی بہت سے معاملات میں مدد کی۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان ترکوں کے قریب اور عربوں سے دور ہوتا جا رہا ہے۔ تو سامعین محترم، یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک۔ امید کرتے
ہیں آپ کو پسند آیا ہوگا. نئی ویڈیو کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کا ہمارا سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ نگہبان.